शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। शोहर और बीवी के दरमियान ऐसे मसाइल पेश आते हैं जिनका इल्म रखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। हमारे काफ़ी दोस्त दीन-ए इस्लाम के बारे में इल्म नहीं रखते, वो दीनी किताबों का मुतालिया नहीं करते हैं, किसी आलिम फाजिल से शरई सवाल करने से डरते हैं। नाज़रीन गिरामी, आज की वीडियो इस बारे में है कि वक्त के साथ साथ बीवियां अपने शोहरों से नफरत क्यों करना शुरू कर देती हैं। अहदीस मुबारका में ये तफसीली तौर पर बयान है कि ऐसा क्यों होता है, कि हमारे घरों में लड़ाई झगड़े क्यों नहीं खत्म होते और मियाँ बीवी में नफरत क्यों पैदा हो जाती है। मियाँ बीवी का रिश्ता एक ऐसा रिश्ता है कि जिस रिश्ते में अगर हल्की सी भी नाचाकी आ जाए तो इंसान का घर जहन्नुम जैसा लगता है, घर का सुकून तबाह हो जाता है। बज़ाहिर तो मियाँ बीवी एक दूसरे से नाराज होते हैं, लेकिन उनके दिल में एक दूसरे के लिए जज्बा मौजूद होता है और अक्सर औक़ात अना की वजह से ये नाचाकी तूल पकड़ जाती है और जो एक दूसरे से मोहब्बत का जज्बा होता है वो आहिस्ता आहिस्ता नफरत में बदल जाता है। दो आलम के मालिक व मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान अपना तख्त पानी पर बिछाता है, फिर अपने लश्कर भेजता है। उन लश्करों में इब्लीस से ज्यादा करीब उसका दर्जा होता है जो सबसे ज्यादा फितना बाज होता है। उसके लश्कर में से एक आकर कहता है, मैंने ऐसा ऐसा किया है, तो शैतान कहता है, तूने कुछ भी नहीं किया। फिर एक और लश्कर आता है और कहता है, मैंने एक आदमी को उस वक्त तक नहीं छोड़ा जब तक उसके और उसकी बीवी के दरमियान जुदाई नहीं डाल दी। ये सुनकर इब्लीस उसे अपने करीब कर लेता है और कहता है, तू कितना अच्छा है, और अपने साथ चिमटा लेता है। आइए कुछ रोजमर्रा के कामों की बात करते हैं जो कि हम उल्मा से पूछने में शर्माते हैं, लेकिन वो मियाँ बीवी के दरमियान नफरत का बाइस बनते हैं। मियाँ बीवी इकट्ठे गुस्ल कर सकते हैं, एक दूसरे के सतर को बगौर देखने के अलावा सारे जिस्म को देख सकते हैं, क्योंकि सतर की तरफ देखना खिलाफे अदब भी है और खिलाफे शरीयत भी। मियाँ बीवी का इकट्ठे नहाना और नहाने के दौरान एक दूसरे के जिस्म को छूना वगैरह जायज है, लेकिन हया का तकाजा है कि उस दौरान एक दूसरे के सतर यानी शर्मगाह पर नजर ना पड़े। जैसा कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ही बर्तन से गुस्ल किया करती थी। आप मुझ पर सबकत फरमाते तो मैं कहती, मुझे भी पानी दीजिए, मुझे भी दीजिए। एक और रवायत में है, वो फरमाती हैं कि नहाते वक्त मेरा और रसूल करीम का हाथ बर्तन से पानी लेने में आगे पीछे होता था, और हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ही फरमाती हैं कि ना तो आपने कभी मेरे सतर की तरफ देखा और ना ही मैंने कभी आपके सतर की तरफ देखा। नाज़रीन गिरामी, गुस्ल करते वक्त गुस्ल खाने में बातें करना सख्त मना है। हजरत आयशा फरमाती हैं कि मैंने हजरत मोहम्मद से पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, मर्द हजरात इस मामलात में किस तरह सवाब के हकदार होते हैं। हजरत आयशा का ये सवाल सुनकर आपका चेहरा मुबारक खुशी से भर गया और फरमाया, अल्लाह ताला ने मर्द के लिए बहुत सवाब का जरिया बनाया है। अगर एक शोहर अपनी बीवी का मोहब्बत से हाथ पकड़ता है तो उसके लिए एक नेकी का सवाब है। जब शोहर अपनी बीवी को गले लगाकर प्यार करता है तो अल्लाह ताला उसके नामा इमाल में 10 नेकियों का इजाफा करता है। जब शोहर अपनी बीवी के पास मोहब्बत से जाता है तो वो दुनिया की हर चीज से अफजल हो जाता है। फिर जब वो गुस्ल करता है तो उसके जिस्म पर जितने बाल होते हैं अल्लाह ताला उसके जिस्म के एक एक बाल के बदले नेकियां अता कर देता है और हर बाल के बदले उसके गुनाहों को मिटा देता है और उसका दर्जा बुलंदो बाला कर देता है। शोहर अपनी बीवी से हाजत पूरी करने के बाद जिस बर्तन से गुस्ल करता है तो वो बर्तन दुनिया की हर चीज से बेहतर हो जाता है। दुनिया में सबसे अच्छी बीवी अपने शोहर के लिए वो होती है जो अपने खामद को समझ जाए कि उसके खामद की रजा क्या है। वो जब अपने कमरे में खामद के पास जाती है तो अपने खामद की
مرضی کے مطابق اس کے ساتھ پیش آئے بلکہ خاوند کی مرضی سے بڑھ کر اس سے پیش آئے۔ اگر خاوند حاجت کے لیے اپنی بیوی کو اپنے پاس آنے کو کہتا ہے اور بیوی پاس آنے سے انکار کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ ایسی عورت سے سخت ناراض ہوتا ہے۔ خاوند بیوی میں فساد ڈالنے کی بہت صورتیں ہیں۔ عورت سے خاوند کی برائیاں بیان کر کے دوسرے مردوں کی خوبیاں ظاہر کرے، کیونکہ عورت کا دل کچی شیشی کی طرح کمزور ہوتا ہے۔ ایک بندے نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ میرا نکاح جس عورت کے ساتھ پڑھا گیا ہے، مجھے شک ہے کہ کہیں وہ عورت مجھ سے نفرت نہ کرنا شروع کر دے۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ محبت پیدا کرنے والا اللہ تعالی ہے اور نفرت شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ تم کو چاہیے کہ جب تمہاری پہلی رات ہو تو تم میاں بیوی باوضو ہو کر 2 رکعت نماز نفل ادا اس طرح کرنا کہ تم امام ہو اور وہ تمہارے پیچھے نماز ادا کر رہی ہو، تو اللہ کے حکم سے آپ دونوں میں خوب محبت پیدا ہو جائے گی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک شادی کا جوڑا مٹی کی اڑتی ہوئی دھوڑ سے ہوتا ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش ہوا۔ ان دونوں کے بال مٹی سے بھرے اور بکھرے ہوئے تھے۔ حضرت عمر کے پاس آتے ہی بیوی نے آپ سے کہا کہ اے وقت کے بادشاہ، یہ مرد میرے لیے مر چکا ہے اور میں اس کے لیے ختم ہو چکی ہوں۔ آپ نے بیوی کی بات سے جانچ لیا تھا کہ بیوی مرد سے سخت ناراض ہے۔ آپ نے خاوند کو حکم دیا کہ اپنے بال کٹوا لو، ناخنوں کو کاٹو اور غسل کر کے آؤ۔ جب مرد یہ سب کام کر کے آپ کی بارگاہ میں پیش ہوا، آپ نے اس مرد کی بیوی کو بلا کر اس کے سامنے کر دیا تو بیوی اپنے شوہر کو نہ پہچان سکی۔ جب بیوی نے اپنے شوہر کو پہچان لیا تو بیوی شوہر کو پیار کرنے لگی اور اپنے بولے ہوئے الفاظ پر معافی مانگنا شروع کر دی۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ تم کو اس پر ہر وقت محبت و پیار سے پیش آنا چاہیے۔ آپ نے خدا کی قسم کھاتے ہوئے کہا کہ وہ تم ہی کو پسند کرتی ہے اور تم بھی ہمیشہ اچھا بن کے رہو، جیسا کہ وہ راضی ہو، وہ بھی تمہارے لیے اچھی طرح تیار یعنی بن سنور کر رہے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ میاں بیوی کا ایک ہی بستر میں سونا بہت افضل ہے، یہاں تک کہ دونوں میں سے کسی کو اعتراض نہ ہو۔ مطلب یہ نہیں کہ میاں بیوی سے حاجت پوری کرنا ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بیوی کو راضی کرنا ہے۔ بیوی کو راضی کرنے کے لیے اس کی ناپاکی کے دنوں میں بھی خاوند کا بیوی کے ساتھ پیار و محبت کرنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ حضور اکرم کا فرمان ہے کہ جو خاوند اپنی بیوی کے قریب آنے سے پہلے یہ دعا پڑھ لیتا ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ مجھے شیطان کے شر سے بچا اور اس اولاد کو بھی شیطان سے بچا جو تو مجھے عطا کرے گا۔ اگر یہ دعا پڑھ کر میاں بیوی ایک دوسرے کے پاس جاتے ہیں تو اسی دوران حمل ہو جاتا ہے، تو پیدا ہونے والے بچے کو شیطان کبھی بھی اپنی شر میں نہیں لے سکتا۔ حضور اکرم نے فرمایا کہ تم میں اچھے لوگ وہ ہیں جو عورتوں سے اچھی طرح پیش آئیں۔ مرد اپنی عورت کو نیکی کی دعوت دیتا، اس کو ضروری مسائل سکھاتا رہے، اس کے کھانے پینے کا لحاظ رکھے، اور اگر کبھی کوئی خلاف مزاج بات ہو جائے تو درگزر سے کام لے، یہ نہ ہو کہ مار پٹائی پر اتر آئے، کہ اس طرح ضد پیدا ہو جاتی ہے اور سلجھی ہوئی بات بھی الجھ جاتی ہے۔ بیوی کو چاہیے کہ وہ بھی اپنے شوہر کی فرما برداری کر کے اسے راضی رکھے۔ شفیع امت تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جنت ہے، جو عورت اس حال میں مرے کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو، وہ جنت میں داخل ہوگی۔ بیوی شوہر کو اپنا غلام نہ بنا لے کہ جو میں چاہوں وہی ہو، چاہے کچھ ہو جائے مگر میری بات میں فرق نہ آئے، بلکہ اس کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ اپنے شوہر کے حقوق کا خیال رکھے، اس کی جائز خواہشات کو پورا کرتی رہے اور اس کی نافرمانی سے بچتی رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔